बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और खुश होंगे। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में क्लास 11 तर्जुमातुल कुरान का पेपर जो पैटर्न है और पेपर किस सीक्वेंस में और कहाँ से बनाया जाएगा और ई शीट के बारे में भी आपको बताया जाएगा। तो वीडियो को ध्यान से बच्चों आपने सुनना है। सबसे पहले बच्चों के ये 4 सूरतें आपके सिलेबस में शामिल हैं। सूरत बकरा, सूरत अल इमरान, सूरत अल इनफाल और सूरत तौबा। ये 4 सूरतें बच्चों आपके सिलेबस में शामिल हैं। इसके बाद बच्चों यहाँ पर ये जो है ये हमारे लिए है। अच्छा, इसके बाद ना बच्चों सबसे पहले आप ये सूरत बकरा, ठीक है, यहाँ तक है सूरत बकरा के मायने। यहाँ तक बच्चों आप इसका स्क्रीनशॉट अपने पास महफूज कर लीजिए। ये मायने है, ठीक है, 7 लफ्ज़ है और 7 उसका मायने है, ठीक है, नंबरिंग के साथ हैं। ये टोटल 80 अल्फाज हैं, टोटल 80 अल्फाज हैं, ठीक है। इसके बाद बच्चों ये सूरत अल इमरान है। सूरत अल इमरान के जो मायने हैं यहाँ तक बच्चों आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद बच्चों आपके पास है सूरत अल इनफाल और सूरत तौबा। उसमें मौजूद जो मायने हैं इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब इनका स्क्रीनशॉट क्यों मैंने आपसे कहा कि आपने लेना है, ये बच्चों 80 अल मायने हैं। ये जो है मुंतखब मज़मून, ये मैं आपको बाद में बताता हूँ, पहले यहाँ पर आते हैं। अब इन 80 जो मायने हैं इनमें से 2 मायने जो हैं वो आपके MCQs में आएंगे और एक जो 5 जो हैं अल्फाज वो आपका एक सवाल बनेगा, ठीक है। आपका 5 आपको अल्फाज दिए जाएंगे, आपने उनके मायने लिखने होंगे, तो 5 नंबर का एक सवाल बनेगा। 5 और 2 ये 7 नंबर जो हैं आपके इन जो 80 अल्फाज हैं इनमें से बनाए जाएंगे। तो आपने ये लाजमी जो है बच्चों तैयार करने हैं, ठीक है। इंतहाई आसान होते हैं, सिर्फ आपने इनको ध्यान से 1 से 2 दफ़ा पढ़ना होता है। फिर इसके बाद बच्चों सूरत बकरा के मुंतखब मज़ामीन, ठीक है, सूरत बकरा के ये जो मज़ामीन है ये भी आपके सामने है। 11 मज़ामीन है, ठीक है, इनका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। फिर इसके बाद बच्चों सूरत अल इमरान के मुंतखब मज़ामीन और सूरत अल इनफाल के मुंतखब मज़ामीन और इसके बाद सूरत तौबा के मुंतखब मज़ामीन हैं। टोटल ये 25 जो हैं ये टॉपिक्स हैं जो आपके सिलेबस में शामिल हैं, ठीक है। आपने इन्हीं 25 टॉपिक्स को पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद बच्चों आपके जो MCQs होंगे वो भी इन्हीं मुंतखब मज़ामीन में से और 2 MC जो हैं अल्फाज में उनमें से आएंगे। इसके बाद शामिल निसाब सूरतों के तारफ़ और शान नज़ूल पर, ठीक है, ये तारफ़ और शान नज़ूल पर मबनी 5 मुख्तसर सवालात के जवाबात आपने देने होंगे और हर सवाल 2 नंबर का होगा। फिर इसके बाद की आयात और उनके तर्जमे के मफ़हूम पर मबनी 3-3 नंबर के सवालात हिस्सा 2 में दिए जाएंगे। ये आगे चल के मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद जो आपके मुंतखब मज़ामीन हैं इसमें से जो हैं 2 तफसीली सवालात आपके पेपर में आएंगे, ठीक है। और इन मज़ामीन का दुनियावी और उखरवी जो फ़वाइद हैं और इन पर अमल से गुरेज के नुकसानात पर मबनी जो 2 तफसीली सवालात आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। अब ये बच्चों पेपर आपके सामने है। सबसे पहले बच्चों 10 नंबर के आपके पास MCQs हैं, तो इनके जवाबात जल्द ही इंशाल्लाह आप तक पहुंचा दिए जाएंगे। फिर इसके बाद बच्चों ये आपके पास 10 सवाल हैं, ठीक है। ध्यान से बच्चों आपने ये 10 सवाल जो हैं इनको तैयार करना है, ठीक है। और इनके जवाबात भी इंशाल्लाह हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। इसके बाद बच्चों ये हिस्सा बे में ये 5 मायने हैं, ठीक है, ये 5 अल्फाज हैं, तो आपने इनके मायने लिखने होंगे। अब बच्चों जो है आपका हिस्सा जीम, ये 9 नंबर का है। अब इसमें आपके पास बच्चों आयत भी है, आयत का तर्जमा भी लिखा हुआ है और अब सामने सवाल है।
تو آپ نے اس سوال کا جواب اسی ترجمے کے مطابق ہی لکھنا ہے، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اور یہ یا کا آپشن موجود ہے، ان دونوں میں سے جو آپ کو بیسٹ سمجھ آتا ہے وہ آپ نے لکھنا ہوگا۔ اس کے بعد یہ دوسری آیت ہے، اور دوسری آیت میں بھی اب بچوں آپ کے پاس اور کا آپشن موجود ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے سارا یہی والا ترجمہ اٹھا کر نہیں لکھنا ہوتا، ٹھیک ہے۔ الفاظ اس کا جو مفہوم ہے، مفہوم آپ نے جو ہے وہ اپنے الفاظ میں لکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس طرح آپ نے اردو کے پیپر میں پیراگراف میں سے سوالات نکال کر لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد پھر بچوں آپ کے پاس سے ہے تیسری آیت آتی ہے، اس میں بھی یا کا آپشن موجود ہے، دونوں میں سے جو آپ کو سمجھ آتا ہے وہ آپ نے لکھنا ہوگا۔ اور یہ یاد رکھیے گا بچوں کہ ای شیٹ میں جو آپ کو ای شیٹ یا او ایم آر شیٹ دی جائے گی، اس میں لکھا ہوگا آیت 1، آیت 2 اور آیت 3، ٹھیک ہے۔ اب جس طرح یہ جو آیت ہے، تیسری آیت ہے، اس میں 2 سوال ہیں، تو یہ جو آیت نمبر 3 کا آپشن ہوگا اور یہ جو آپ کے پاس سپیس ہوگی، تو انہی میں اسی سپیس کے اندر ہی آپ نے جو ہے آیت یہ جو سوال 1 ہے اس کا جواب، اور سوال جو ہے دوسرا اس کا جواب، دونوں کا یہیں پہ لکھنا ہوگا، یہ یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے۔ آپ کو اب یہ جو سوال ہے، یہ آیت نمبر 3 ہے، اس کے لیے آپ کو 2 جگہ نہیں دی جائیں گی، ٹھیک ہے، ایک ہی جگہ ہوگی، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس پیج میں ہوگا آیت 1 حصہ جیم 1، حصہ جیم جو ہے وہ آگے 2، اور حصہ جیم 3، ٹھیک ہے۔ تو اب اگر ایک ہی سوال ہے پھر تو اوکے ہے، اگر 2 سوال ہے جس طرح یہاں پر 2 سوال ہیں الف اور بے، تو پھر یہ اب آیت ہے کون سی؟ تیسری، تو یہ تیسری آیت میں ہی آپ نے ایک اور پھر دوسرے کا جواب لکھنا ہوگا، آپ کو یہ سپیس نہیں دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ جو سپیس دی گئی ہے اسی میں ہی آپ نے دونوں سوالوں کا جواب لکھنا ہوگا، یہ یاد رکھیے گا۔ پھر اس کے بعد بچوں حصہ سوم آتا ہے، اور حصہ سوم بچوں آپ کے پاس 16 مارکس کا ہے، تو اس میں یہ 4 سوالات آپ کے سامنے ہیں، تو آپ نے یہ بھی لازمی طور پر تیار کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ جو ہے جلد ہی ان کے جو جوابات ہیں وہ آپ تک پہنچا دیے جائیں گے۔ شیٹ دیکھ لیجئے، یہ بچوں ای شیٹ ہے ترجمہ القرآن کی، اس کو بھی بچوں آپ ایک دفعہ دیکھ لیجئے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 2 اور حصہ الف کا جو پارٹ 1 ہے اس کا جواب، پھر پارٹ 2، پھر اسی طرح 3، 4 اور 5 کا جواب۔ پھر اس کے بعد بچوں یہ آپ کے پاس سے جو الفاظ معنی ہیں وہ اس سیکونس میں آپ کے پاس آئیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہاں پر الفاظ لکھنا ہے اور ساتھ آگے معنی لکھنا ہے، پھر یہ دوسرا یہاں پر اس کا معنی، پھر تیسرا یہاں پر اس کا معنی، اس سیکونس میں آپ نے لکھنے ہوں گے۔ پھر اس کے بعد یہاں پر دیکھیے سوال نمبر 2 جیم 1، سوال نمبر 2 جیم 2 اور سوال نمبر 2 جیم 3 ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ اگر یہ آیت کے 2 سوال ہیں تو آپ نے یہاں پر لکھنا ہے الف، ٹھیک ہے، پھر اس کا جواب، پھر یہیں پہ آپ نے بے لکھنا ہے اور اس کا جواب آپ نے لکھنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے دھیان میں رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد بچوں پھر آپ کے لانگ سوالات آئیں گے، اور لانگ سوالات کے لیے سوال نمبر 3 کا پیج نمبر 1 ہے، اور یہ پیج نمبر 2 ہے، اور یہ پیج نمبر اس کا جو ہے 3 ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 4 اس کا پیج 1، پیج 2 اور پیج 3، ٹھیک ہے۔ لانگ کے لیے آپ کے پاس 3 پیجز ہیں، یہ آپ نے اسی جگہ پر اس کو لکھنا ہوگا۔ اور خاص کر کے جو بچے مسٹیک کرتے ہیں وہ اس والے پارٹ میں کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ آیت میں اب 2 سوال آ گئے ہیں، تو وہ جو ہے ایک انہوں نے یہاں پر لکھا ہوتا ہے یہ 1 میں اور پھر 2 میں، تو اس طریقے سے آپ نے نہیں کرنا، یہ آپ نے دھیان سے اس چیز کو پیپر میں حل کرنا ہے۔ اللہ آپ سب کو کامیاب کرے، اپنا خیال رکھیے گا بچوں، اللہ حافظ۔